नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका खैर मक़दम है। हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन इस स्टूडियो प्रोग्राम के रौनक को दोबाला कर रहे हैं मारूफ मुफक्किर और दानिश्वर फाउंडर एंड डायरेक्टर रूहानी मरकज़ सहारनपुर जनाब मजाजुल हक साहब। मिलकर इस्तक़बाल करते हैं आपके और अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का। खुश आमदीद, पुरतपा खैर मक़दम, वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो नाज़रीन, पूरी टीम भी आप सबको सुबह खैर कह रही है और शामिल करते हैं आपको आपके प्रोग्राम में। आजमाइश क्या है, ये है हमारी आज की गुफ्तगू का मौजू, जिस पर इंशाअल्लाह कुछ ही देर में मजाज साहब से भरपूर रहनुमाई आप सब तक पहुँचाएंगे। नाज़रीन, हम ये देखते हैं कि आजमाइश जितनी सख्त होती है, अल्लाह ताला के नज़दीक इंसान का दर्जा उतना ही बुलंद होता है। और आजमाइश दरअसल एक इम्तिहान है, एक कसौटी है जिस पर अल्लाह ताला परखता है अपनी मखलूक को, चाहे वो फरिश्ते हों, चाहे वो शयातीन हों, चाहे वो इंसान हो, चाहे वो अम्बिया हों, चाहे वो रसूल हों, या सहाबा इकराम हों, या फिर हम और आप जैसे आम इंसान हों। तो आजमाइश हम ये देखते हैं कि रोज़े अव्वल से इंसान के साथ जो है वो मौजूद है, चाहे वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का किस्सा हो, चाहे हम ये देखें कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आग में डाल दिया गया था, उन्हें आजमाइश तो हो गई थी, लेकिन अल्लाह ताला को उन्हें अपना खलील बनाना मकसूद था। इसलिए एक और सख्त इम्तिहान दरपेश होता है जब अल्लाह ये हुक्म देता है कि अपने इकलौते बेटे को, जो कि बड़ी मन्नतों और मुरादों से मांगा हुआ है, अल्लाह की राह में कुर्बान कर दो। तो हम देखते हैं कि आजमाइश जितनी सख्त, दर्जा या ईमान उतना ही बुलंद, क्योंकि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अल्लाह ताला जब किसी बंदे की भलाई या बेहतरी चाहता है तो उसे इम्तिहान में, आजमाइश में, इब्तला में गिरफ्तार करता है, मुब्तला करता है। तो ये आजमाइश क्या है, ये हम मजाज साहब से जानेंगे। और ख़ास तौर पर ये सवाल मजाज साहब कि जब इंसान को किसी आजमाइश में मुब्तला किया जाता है तो वो कहता है मैं ही क्यों, या अल्लाह मुझे इम्तिहान में क्यों डालना चाहता है, क्या मकसूद है। तो इम्तिहान से क्या मकसूद है, ये आपसे जानना चाहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज़माइश, सबसे पहले मैं एक हदीस पाक पेश कर दूँ, उसके बाद इंशाअल्लाह आगे बढ़ते हैं। जामे तिरमिज़ी की हदीस पाक है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है। एक बार हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात फरमाई कि बाज़ मोमिन बंदे या बंदों पर मुसीबतें और हादसात आते रहते हैं, कभी जान पर, कभी माल पर, कभी औलाद पर, और इसके बदले में उनके गुनाह झड़ते रहते हैं। और जब वो अल्लाह के हुजूर पेश होते हैं तो उनके ऊपर एक भी गुनाह नहीं होता। एक और हदीस पाक है मुस्नद अहमद में, किसी बंदे के लिए अल्लाह की तरफ से ऐसा बुलंद मुकाम तय हो जाता है जो उसके आम इबादत अमाल से नहीं मिलता, तो अल्लाह उसके ऊपर परेशानियाँ और मुसीबतें डालता है और उस पर उसे सब्र भी देता है, और उसके बाद उसे इतना अजर मिलता है, ऐसा मुकाम मिलता है जो उसके लिए पहले से तय किया होता है। एक और हदीस है जामे तिरमिज़ी की, उसमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात फरमाई कि यहाँ जिन लोगों को परेशानियाँ आजमाइशें ज़्यादा आएंगी और वो उस पर सब्र करके काट देंगे, आखिरत में जब उन्हें उसका अजर मिलता हुआ होगा, तो जिन्होंने यहाँ आराम से ज़िंदगी काटी होंगी वो उस अजर को देख के ये ख्वाहिश करेंगे, काश दुनिया में हमारी खाले कैंचियों से काटी गई होती है और हमें ऐसा अजर मिल जाता। तो आजमाइश का जो मामला है वो ऐसा है, और कुरान में तो अल्लाह ने ये बात कही है कि मैं ऐसा तुम्हें जान के, माल से, इज्जत के, आबरू के, और तुम्हें फलों के और फसल के नुकसान से आजमाऊँगा। आजमाइश जो है ना, जो आपका सवाल है, आजमाइश कहते हैं टेस्ट को, एग्ज़ाम को। आप ये देखिए ना कि जो हमारी तालीम का निज़ाम है उसमें फ़र्स्ट क्लास से लेके PhD तक एग्ज़ाम ही एग्ज़ाम है। जब बड़ा मर्तबा देना हो, अगली क्लास में चढ़ाना हो, या कोई बड़ी चीज़ देनी हो तो एग्ज़ाम लिया जाता है। इसी तरह किसी को एक्स्ट्रा मर्तबा देना हो, किसी को इंक्रीमेंट देना हो तो एक्स्ट्रा एग्ज़ाम भी लिया जाता है। वो जो जुमला आपने शुरू में कहा है कि जिसका जितना बड़ा एग्ज़ाम उसके उतनी बड़ी मर्तबा, सबसे ज़्यादा जिसे आजमाया गया यहाँ पे उसका सबसे ज़्यादा मर्तबा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। खुद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल मुबारक ये है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा जितने भी अम्बिया हैं सबको आजमाया गया, उसमें सबसे ज़्यादा मुझे आजमाया गया। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ये कहती थी कि अगर किसी को अपने दुख और तकलीफ़ें ज़्यादा लगे तो मेरे बाबा की तरफ देख लिया करो। आप ये देखिए कि आदम अलैहिस्सलाम से लेके बाद तक जितने भी अम्बिया हैं, चाहे वो ईसा अलैहिस्सलाम को कितना आजमाया गया या मूसा अलैहिस्सलाम की कैसी कैसी आजमाइश आई हैं,
ابراہیم علیہ السلام کا آپ نے ذکر کیا ہے، حضرت ایوب علیہ السلام کو کس قدر بیماریوں سے، اور خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنی جنگیں لڑنی پڑی ہیں. آپ دیکھو نوح علیہ السلام 950 سال تک لوگوں کی باتیں اور تانے سنتے رہے، بالکل آخر میں تو آ کے کہا کہ ربی انی مغلوب فانتصر، ورنہ اس سے پہلے تو وہ کوشش ہی کرتے رہے، جد و جہد ہی کرتے رہے. یہاں آپ کو روکوں گی وجہ صاحب، قطع کلامی کے لیے معذرت. آپ نے حضرت نوح علیہ السلام کی جو مثال دی ہے وہاں سے ایک سوال ہے، لیکن جیسے ابھی آپ نے کہا کہ آزمائش کیا ہے، دراصل یہ کھرے کو کھوٹے سے الگ کرنا ہے، یہ درجات کی بلندی کا ایک مقام ہے یا کسوٹی ہے. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لوگوں نے پوچھا کہ بلال تم تو بڑا وحدانیت کا دم بھرتے ہو، تمہاری زبان پر عہد و نحد رہتا تھا اور رسول پاک کے سچے عاشق ہو، پھر اللہ کی راہ میں اتنی مار کیوں کھائی، اتنا کیوں تمہیں ستایا گیا؟ تو انہوں نے کہا کہ تم بھی تو بازار جاتے ہو، مٹی کے برتن خریدتے وقت اسے ٹھوک بجا کر دیکھتے ہو نا کہ مٹی صحیح لگی ہے کہ نہیں، اسے اچھی طرح پکایا گیا ہے یا نہیں، پختہ ہے یا نہیں. تو اللہ نے مجھے بھی آزمایا. تو دیکھیں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مرتبہ کہ چلتے زمین پر ہیں اور قدموں کی آہٹ جنت میں. جو آپ نے کھوٹ کا لفظ استعمال کیا ہے نا، اس کی بہت بڑھیا مثال میرے ذہن میں آ رہی ہے. سوناروں پہ آپ جاؤ کہ وہ سونا چیک کرنے کے لیے پہلے اسے تپائیں گے، ٹھیک ہے، اس کا کھوٹ چیک کریں گے. اصل میں آزمائش جو ہے نا وہ کھوٹ کو دور کرنے کا نام ہے. اس کے بعد اسے گلا کے اس کھوٹ کو دور کریں گے، پیور سونا الگ کر دیں گے. تو ہمیں تپا کے آزمائشوں میں اس کے بعد ہمارا کھوٹ دور کر کے تب ہمیں، آپ یہ جو آپ مثال دے رہی ہیں مٹی والی، آپ یہ دیکھیں، آپ 20 روپے کا گھڑا لے کے 4 جگہ بجا کے دیکھتے ہو، جو حضرت بلال نے کہی ہے یہ بات، تو اللہ اتنی بڑی جنت بنا کے بیٹھے ہیں، وہ تمہیں ایسے ہی دے دیں گے. قرآن میں اللہ رب العزت نے بات کہی ہے کہ کیا تم نے خود ہی سوچ لیا کہ تم یوں ہی جنت میں داخل ہو جاؤ گے؟ سورہ بقرہ 214 نمبر آیت میں ابھی تو تمہیں آزمایا نہیں گیا، تم سے پہلے لوگوں کو آزمایا گیا ہے جان کے مال کے نقصان سے، ابھی تمہیں کچھ نہیں آزمایا گیا. بلکہ اس آیت میں تو آگے یہ تک کہا کہ ان کے ساتھ جو انبیاء تھے اور ساتھی تھے وہ پکار اٹھے کہ اللہ کی مدد کب آئے گی. متى نصر اللہ، یہیں پہ لانا چاہ رہے تھے مجاز صاحب، جو آپ نے حضرت نوح علیہ السلام کا حوالہ دیا. یہ جو پوری آیت ہے اس میں آخر میں یہی ہے کہ یہاں تک کہ انبیاء یہ پکار اٹھے یا ساتھ میں جو لوگ تھے وہ پکار اٹھے کہ اللہ کی مدد کب آئے گی. تو مجاز صاحب مقصود یہ ہے، سوال جو ہے میرا وہ یہ ہے کہ انسان کے اندر 2 طرح کے اوصاف پیدا کرنا ہے، ایک تو صبر اور دوسرا شکر. یہ آپ سے ضرور جانیں گے کہ یہ دونوں اوصاف آزمائش کے ذریعے کیسے پیدا ہوتے ہیں. لیکن جیسے آپ نے کہا کہ صبر، پکار اٹھے انبیاء یا رسول یا جو بھی لوگ کہ اللہ کی مدد آخر کب آئے گی. آپ یہ سوچیں کہ ستائے جانے کی انتہا ہے. حضرت عائشہ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ، احد کے دن سے بھی زیادہ کوئی دن سخت تھا؟ تو رسول پاک نے فرمایا کہ ہاں عائشہ، طائف کے دن کا، طائف کا دن اتنا سخت تھا مجھ پر کہ میں بتا نہیں سکتا اس کی سنگینی کو، کہ وہ کتنا دردناک اور المناک تھا میرے لیے. پہاڑوں کا فرشتہ آ گیا کہ آپ حکم دیں تو ان کو پیس کر رکھتے ہیں. تو لیکن یہ ہے کہ ہم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اور مرتبہ تو ایک طرف، ہم عام انسانوں کی بات کرتے ہیں کہ جب عام لوگ یا عام انبیاء بھی یہ پکار اٹھے کہ اللہ کی مدد آخر کب آئے گی، تو وہ صبر کا کون سا پیمانہ ہے یا صبر کی کون سی انتہا ہے مجاز صاحب، جب انسان یہ پکار اٹھتا ہے کہ متی نصر اللہ؟ اصل میں بات یہ ہے کہ آزمانے کا جو معاملہ ہے نا اللہ کا، ہم بھول جاتے ہیں. قرآن کی ایک آیت ہے، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، کہ اللہ کسی پہ اس کی ہمت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا. تو جسے جتنی ہمت دی اس پہ اتنا بوجھ ڈالا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے اتنی صلاحیت، اتنی طاقت دے کے بھیجا تھا کہ وہ سب کچھ یہ جھیل جائیں. ہم جیسے لوگ تو ٹوٹ جائیں، کفر کے کلمے منہ سے نکلنے لگے، خدا نہ خواستہ. اگر اتنی زیادہ آزمائش ہے، میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پڑھتا ہوں تو رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں کہ کیا کیا. اصل میں قرآن میں اللہ نے سورہ حجرات ہے ایک، اس میں 2 نمبر آیت میں یہ کہا ہے کہ یہ صرف کیا یہ سوچتے ہیں کہ اسی لیے اس طرح بخشے جائیں گے کہ انہوں نے کہہ دیا کہ ہم ایمان لائے اور اللہ مان جائے گا، بلکہ ان سے پچھلے لوگ جس طرح سے آزمایا ہے اللہ انہیں آزمائے گا، ایسے نہیں چھوڑ دیا جائے گا انہیں. تو لازمی بات ہے وہ جو آپ صبر اور شکر کی بات کر رہی ہیں. دیکھیں جی 3 چیزیں ہیں، جان، مال اور عزت. ان 3 چیزوں کو دینے والا اللہ ہے اور انہیں چھیننے والا بھی اللہ ہے. دینے کا مقصد یہ ہے کہ وہ دیکھنا چاہتا ہے کہ یہ میرا شکر کرتا ہے نہیں کرتا ہے. چھیننے کا مقصد یہ ہے کہ یہ دیکھنا چاہتا ہے اللہ رب العزت کہ یہ صبر کرتا ہے نہیں کرتا ہے. یہ ہے آزمائش اصل میں. اگر آپ اللہ رب العزت کی دی ہوئی چیزوں کا شکر ادا کرتے ہیں اور اس کے چھیننے پہ کوئی اسے شکایت نہیں کرتے تو آپ آزمائش میں پورے ہیں، ورنہ یہ آزمائش آپ کے لیے عذاب ہے. اصل بات یہ ہے آپ کا عقیدہ، آپ کا توکل، آپ کا بھروسہ اگر درست ہے تو آپ کے لیے کوئی پریشانی. جب صحابہ کرام پہ پریشانیاں اور مصیبتیں آتی تھیں، آپ یقین کریں کوئی آزمائش آئی،
ان کے منہ سے نکلتا ہے اللہ کا وعدہ سچا ہے، جو اس نے قرآن میں کہا ہے کہ ہم آزمائے گا ہمیں جان کے، مال کے، اولاد کے نقصان سے۔ اولادیں فوت ہو جاتی تھی تو مسکراتے رہتے تھے کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے، آ گیا اللہ کا وعدہ آزمائش کا معاملہ۔ اگر نہیں آتی تھی تو پریشان ہوتے تھے کہ کہیں اللہ ناراض تو نہیں ہمارے سے۔ ہم تو ذرا سی کوئی آزمائش آ جائے تو منہ سے کلمے نکالنے لگتا ہے کہ ہم ہی ملے تھے اللہ کو، معاذ اللہ۔ آپ یہ نہیں دیکھتے کہ آپ کے 350 دن اللہ کتنے بڑھیا گزروا رہے ہیں۔ 15 دن اگر آپ کے ایک سال میں اگر اس طرح کی ہلکی پھلکی بیماری کی گزر بھی گئے تو تھینکفل فیلنگ آپ کے لیے 350 دن کی ہونی چاہیے، جو ایک بہت بڑا پہاڑ ہے دنوں کا۔ آپ شکایت لے کے بیٹھ جاتے ہیں۔ آپ کو اللہ رب العزت نے جو دیا ہے، اگر آپ یقین کریں ان کی، اگر آپ لسٹ بنا لیں، ایمان سے شروع کریں، اور اس کے بعد آپ کو دماغ، آپ کی صحت، آپ کی آنکھیں، آپ کی زبان، آپ کے دونوں ہاتھ، آپ کی صلاحیتیں، آپ کا علم، آپ کے بچے، لڑکے لڑکی دونوں، ٹائم پہ شادی ہے، عزت معاشرے میں، تو آپ یقین کرو لسٹ ختم نہیں ہو سکتی۔ اللہ کی رحمتیں اتنی ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ اندر محسوس ہونا چاہیے، تب ان میں اضافہ ہوگا۔ قرآن یہ کہتا ہے کہ اگر تم میری نعمتوں کا شکر گزاری کرو گے تو میں لازماً ان میں اضافہ کروں گا۔ لازماً لفظ آیا ہے لئن شکرتم جی، لأزیدنکم۔ اس لیے اللہ رب العزت کی آزمائشوں سے گزرنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ جو اس کی پازیٹیو چیزیں ہیں انہیں نظر میں رکھیں، تو ہلکی پھلکی نیگیٹو آپ کے ایسے نکل جائیں گی۔ بالکل مجاز صاحب، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو آزمائشیں ہیں، امتحان ہیں، غم ہیں، تکلیفیں ہیں، یہ ہمیں اللہ تعالیٰ سے قریب کرنے کا ذریعہ ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے نزدیکیاں، قربت بڑھ جاتی ہے بندے کی جب وہ مصیبت میں ہوتا ہے، وہ پکارتا ہے، فریاد کرتا ہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ سے کسی نے دریافت کیا کہ کیسے پتہ چلے گا کہ آزمائش کیا ہے اور سزا کیا ہے؟ تو حضرت علی نے فرمایا کہ جو چیز تمہیں اللہ سے قریب کر دے تو یہ آزمائش ہے، اور اگر دور کر دے تو یہ سزا ہے، بالکل یہ عذاب ہے۔ اب سوال یہاں یہی ہے مجاز صاحب کہ آزمائش اور سزا، یا آزمائش اور عذاب، اس میں امتیاز اگر قائم کرنا چاہے انسان، ڈفرینشیٹ کرے یا دیکھے کہ آخر یہ دونوں دو چیزیں ہیں، کن صورتوں میں یہ آتی ہیں؟ اصل میں بات یہ ہے، سب سے پہلی بات تو یہی سمجھنی پڑے گی ہمیں کہ آزمائش ہمیں ہی کیوں دی گئی۔ آپ یہ دیکھیں جانور بھی تو ہیں، کوئی آزمائش نہیں، کیونکہ شرف عطا کرنا تھا۔ اشرف المخلوقات کہا جاتا ہے انسان کو، اور اب بھی جن لوگوں پہ آزمائش نہیں آتی یا اللہ اس قابل نہیں سمجھتا، انہیں شرف دینے کی اللہ کے ذہن میں نہیں آتی بات، انہیں جانوروں سے تعبیر کیا ہے قرآن نے۔ تو اگر آپ کو اللہ شرف دینا چاہتا ہے اور آپ کو اشرف بنانا چاہتا ہے تو لازمی آپ کو تپائے گا۔ وہ جو لفظ آپ نے کہا کھوٹ والا، تو کھوٹ نکالے گا آپ کے، اور وہ اسی طرح تپا کے نکالے گا۔ تو یہ جو آزمائش ہے یہ ہمارے فائدے کے لیے ہے۔ آپ یہ دیکھیں، اگر آپ کو 50 60 70 سال آزمائش سے گزارنے کے بعد اور آپ کو ہمیشہ کی ٹھنڈی چھاؤں میں اللہ رب العزت سکون کی زندگی دے دے، جنت کیا ہے؟ اللہ کا قرب۔ اگر آپ کو 40 50 60 سال کی زندگی میں، پوری زندگی بھی، بعض لوگ تو ایسے ہیں پوری زندگی میں دیکھتا ہوں کہ اسی میں کٹ جاتی ہے، اور آپ یقین کرو ایسے لوگ آتے ہیں، مطلب زیادہ لوگ تو وہی آتے ہیں شکایت والے کہ جی ہم تو نماز بھی پڑھتے ہیں، ہم تو، ابے بھائی نبی جیسی نماز پڑھ لو گے تم، اور نبی جیسا تمہارے اوپر آزمائش آ جائے تو کمر ٹوٹ جائے گی تمہاری۔ تو یہ جملے جو کہتے ہیں، اصل میں ہماری نمازوں کو اللہ کی قبولیت کی ضرورت ہے، اللہ کو ہماری کسی نماز کی ضرورت نہیں ہے۔ تو ہمیں آزمائش کا معاملہ یہ ہے، اور ایسے لوگ بھی آتے ہیں الحمدللہ کہ 4 4 5 5 بچے ہیں، سارے اب نارمل ہیں، اور آپ یقین کرو ابھی ایک عورت آئی، میں اس کے ساتھ مستقل روتا رہا، کہنے لگی جی میں پہلی بار ہو رہی آپ کے ساتھ بیٹھ کے، کبھی نہیں روتی کسی کے سامنے، کبھی ظاہر نہیں کرتی۔ 4 5 بچے تھوڑے سے بڑے ہوتے ہیں اور ٹانگیں نیچے ہی ختم ہوتی چلی جاتی ہیں۔ یہی دلی سہارنپور دکھانے آئی مجھے ایک بچے کو ساتھ لے کے، وہ جاب کرتا ہے ابھی کہ جی ختم ہونے کی طرف جا رہا ہے۔ اتنی تکلیف مجھے پہنچی ہے، بچی 2 بستر پہ پڑی ہیں، 2 لڑکے بستر پہ، ایک بچہ جو جاب کرتا ہے جس کی وجہ سے گھر چل رہا تھا وہ بھی اپنا اس بیماری میں مبتلا ہے، کوئی جینیٹک ان کو یہ پرابلم تھی۔ آپ یقین کریں اس کے بعد بھی وہ شوگر بھیج رہی تھی، کیا عورت تھی، کیسی، آپ دیکھو یہ وہ آزمائش میں پورا اترنے والی بات۔ تو اگر اللہ کی طرف سے آپ کے اوپر پریشانیاں مصیبتیں آتی ہیں اور ان پہ اگر آپ صبر کرتے ہو کہ میرا اللہ میرے لیے جو ٹھیک سمجھے وہ کرے۔ کوئی ماں اپنے بچے کے لیے غلط سمجھ کر سکتی ہے، کوئی ڈاکٹر اپنے مریض کے ساتھ غلط کر سکتا ہے، کوئی آپریشن ہو بڑا یا کوئی انجیکشن لگانا ہو، تکلیف دہ تو ہوتی ہیں یہ چیزیں۔ تو اسی طرح اللہ رب العزت جو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے، وہ ہلکی پھلکی آزمائش ہمارے اوپر بھیجتا ہے یا بڑی آزمائش بھی بھیجتا ہے، صرف اس وجہ سے کہ ان کا فائدہ ہو آگے چل کے، کیونکہ ہماری نظر کروڑوں اربوں خربوں سال کی زندگی پہ نہیں ہے، ہمیں صرف وہاں کا معلوم ہے، یقین نہیں ہے۔ اگر ہمیں یقین ہو جائے تو آپ یقین کرو
یہ بالکل ہم دھول کی طرح جھاڑ دیں پریشانیاں اپنی ساری تو یہ ضروری ہے کہ ہمیں اللہ رب العزت کی رحمت پہ نظر رکھنی چاہیے. اگر اس کی رحمت پہ نظر ہوگی تو آپ یقین کریں اس کی ہلکی پھلکی زحمتیں ہم بھول جائیں گے. بالکل مجاز صاحب، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ آزمائش ہے جسے اللہ رہتی دنیا تک لوگوں کے لیے عبرت بنا دے، وہ سزا ہے. جیسے فرعون ہے، رہتے دنیا تک وہ عبرت ہے. اور بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کے کہ اللہ کو درجات بلند کرنے تھے، جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی مثال دی. جی. اسی طرح ہم یہ دیکھتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بتا دیا گیا تھا کہ آپ کے نواسوں کے ساتھ کیا ہونے والا ہے. سانحہ کربلا کہ پورے مناظر رسول پاک کے نظروں کے سامنے، تو انہیں پتا تھا یہ ہونے والا ہے. حضرت علی کرم اللہ وجہہ کو بتا دیا گیا تھا کہ یہی وہ سرزمین کرب و بلا ہے جہاں آپ کا پورا خانوادہ تہتیغ کر دیا جائے گا. لیکن یہ اللہ کے وہ اولو العزم بندے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوں چاہے حضرت علی کرم اللہ وجہہ ہوں، یہ اللہ کے وہ جلیل القدر اور اولو العزم بندے تھے جو اللہ کی رضا میں راضی تھے. اللہ تعالیٰ اگر دعا کرتے، رسول پاک اگر اللہ سے دعا کرتے تو اللہ تعالیٰ رحم و کرم کر سکتا تھا، فضل کر سکتا تھا. ہر حال میں اللہ ہر چیز پہ قادر مطلق ہے. بالکل، مگر اللہ کی راضی میں اللہ کی رضا میں راضی رہنا. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار ہے، رسول پاک عیادت کے لیے آتے ہیں، بیٹی کو اٹھاتے ہیں، اٹھا کر بٹھاتے ہیں، پوچھتے ہیں کیا ہوا؟ کہا کہ غربت تو پہلے ہی تھی، مفلسی فاقہ کشی پہلے ہی تھی، اب بیماری نے بھی آن لیا ہے. تو گال پچکے ہوئے ہیں، آنکھیں دھسی ہوئی ہیں، چہرہ زرد ہے، فاقوں کا اثر چہرے پر دکھائی دے رہا ہے. رسول پاک کہتے ہیں بیٹی تمہارے باپ نے بھی 3 دن سے کچھ نہیں کھایا. پھر یہ کہا کہ اگر تم چاہو تو میرے اللہ نے مجھے یہ آپشن بھی دیا ہے کہ پورا بتھا سونے کا بنا دوں، کیا کہتی ہو؟ لیکن یہ اللہ کے وہ بندے ہیں جنہوں نے دنیا کے مقابلے میں عقبہ کو ترجیح. جی تو تسلی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت زینب نے خبر کرائی حضور میرے بچہ فوت ہو گیا، کہ اللہ کی چیز تھی اللہ نے لے لی، صبر کرو. مطلب تلقین اس طرح سے کیا کرتے تھے صبر کی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے پہلے اپنے گھر والوں کو، اس کے بعد اپنے صحابہ. تو ہمارے پاس جو چیزیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے آئی ہیں، یہ جو آپ نے بات کہی ہے کہ ہمارے جو آزمائش کا مسئلہ ہے نا، یہ ہمارے روزمرہ کے کاموں میں ہے کہ ہلکی پھلکی جیسے چھوٹے چھوٹے جھوٹ ہیں، وعدہ خلافی ہے، اللہ ان سے آزماتا ہے ہمیں. کیونکہ ہمیشہ جو چھوٹے برے کام کریں گے نا لوگ شروع میں، وہی آگے چل کے بڑے برے کام کریں گے. تو یہ آزمائش ہوتی ہے. ہمیں اپنے بچپن سے ہی اپنے بچوں کی بھی اور خود اپنی بھی تربیت اس طرح کی کرنی چاہیے کہ ہمیں چھوٹے گناہوں سے ہی بچنا چاہیے، ورنہ یہی گناہ ہمیں بڑی آزمائشوں میں ڈالتے ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں نا یہ تو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، ان میں کیا رکھا ہے. لیکن آپ یقین کریں جو آپ نے ایک مثال ابھی ابراہیم علیہ السلام کی دی تھی، اپنے بیٹے کے گلے پہ چھری چلانا آسان ہے. حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیونکہ محرم کا مہینہ چل رہا ہے، جو 3 چیزیں میں بتا رہا ہوں، جان، مال اور عزت، یہ کبھی کسی چیز پہ، کبھی کسی چیز پہ، کبھی کسی چیز پہ آزمائش آتی ہے. حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک ایسی ہستی ہے اس کائنات میں جن کی آزمائش ایک ساتھ ان تینوں چیزوں کے ساتھ ہوئی ہے ایک ہی دن میں، اور وہ اس میں پورا اترے ہیں. آپ یہ دیکھیے حسینیت جو ہے آج زندہ ہے صرف اسی وجہ سے کہ ان کی اس قربانی کی وجہ سے. تینوں چیزوں میں آزمایا اللہ نے اور پورا پکا پایا. ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام کی قربانی والی واردات کے بعد آخری یہ جو معاملہ ہوا ہے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، یہ رونگٹے کھڑے کرتا ہے، کیونکہ یہ اتنی بڑی آزمائش تھی کہ رہتی دنیا تک لوگوں کے لیے مثال بن گئی. بالکل مجاز صاحب، اور اسی کو شاعر نے کہہ دیا ہے، 2 مصروں میں سمیٹ دیا ہے کہ صدق خلیل بھی ہے عشق، صبر حسین بھی ہے عشق، مارکہ وجود میں بدر و حنین بھی ہے عشق. تو یہ وہ عشق ہے جو اللہ سے ملاتا ہے، اور اس کے لیے امتحان تو دینے ہیں. اللہ کا قرب ملتا ہی آزمائشوں سے ہے. جب پیور ہے اللہ تو سونا پیور کھوڑ الگ کرنے کے بعد پھر اللہ. بالکل. کرناٹک سے ایک بہن ہے، پہلے ان سے مخاطب ہے نازیہ، آپ سے بھی بات کریں گے، تھوڑا سا انتظار. جی بہن فرمائیے، جو کرناٹک سے فون لائن پر ہیں اپنا سوال بتائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شگفتہ بات جی، میں کل بھی فون کی تھی، میرا سوال پورا، مجھے جواب پورا نہیں ملا. جی کیا سوال تھا آپ کا؟ میرے 2 سوال ہیں. جی. مجھے شوگر ہے، میری ایج 54 ہے. ہاں. مجھے پانی کی پیاس بہت لگتی ہے، اتنا ہونٹ لگ جاتے ہیں اور زبان پر کاٹے کاٹے آ جاتے ہیں، اتنا مجھے پیاس، اتنی پریشانی ہوتی ہے. 8-10 لیٹر پانی پی جاتی ہوں میں دن بھر میں. جی. 1 گھنٹے کو مجھے واش روم جانا پڑتا ہے. جی. مجھے جو ہے نا دماغ میں جو پیٹوٹری کا پرابلم ہے بولے ڈاکٹر صاحب وہ، اور منرین اسپرے ناک میں کرنے کو، رات میں سوتے وقت ناک میں اسپرے کرنے کے لیے دیکھو ہے. جی.
और जो है ना वो पूरा लाइफ लॉन्ग वो यूज करना, जैसे शुगर की टैबलेट यूज करते हैं ऐसा यूज करना बोल रहे हैं, मगर हम ये नहीं चाहते कि ये इस्तेमाल करें, इसलिए हकीम साहब से कुछ मेहरबानी करके कुछ दवा, नहीं बाहर से भी दवा चाहे तो हम ले जी सकते जरूर। हैं। दूसरा सवाल बहन, दूसरा सवाल। दूसरा सवाल है कि मेरे शोहर को जो है ना गैस प्रॉब्लम है, सर पे हाथ फिराने से भी उनको डकारें आती हैं, हाथ दबाने से, पैर दबाने से, पीठ पे हाथ फिराने से भी डकारें आती हैं, इतना गैस प्रॉब्लम है उनको, 3 साल हुआ। ठीक, थोड़ा सा इंतजार। नाजिया का सवाल ले रहे हैं। जी बताइए नाजिया, सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व हाँ बरकातुहू। जी, आज का हमारा ये सवाल, आज के दो सवाल हैं। आज के मौजूद से रिलेटेड पहला सवाल है, हकीम मतलब जो है अल्लाह पाक हमें जो सबसे ज्यादा महबूब चीज होती है वो जैसे छीन लेता है तो इंसान बिल्कुल टूटता जाता है, फिर परवरदिगार हमको अपनी तरफ मतलब जो तवज्जो करता है कि नमाज पढ़े, रोजा रखें, तो मतलब इबादत की तरफ मशगूल कर लेता है। तो बाजी इसको तो मतलब क्या कहेंगे? और बाजी दूसरा सवाल ये है कि मतलब मौलाना साहब से हमने जो है कुछ दिन पहले अब ये एनीमिया के बारे में सोचा था, तो मौलाना साहब ने कहा था कि सेब मतलब उबाल के 2 सीटी लगा के पीने के लिए, और दूसरा था कि गर्म पानी पीने के लिए, हिप से हमारा वजन था। तो बाजी ये हम कर रहे हैं, तो अभी फायदा भी है, हिप भी कम हो गए हैं और एनीमिया की सूजन भी चली गई, लेकिन अभी 5-6 दिन पहले ही मतलब मेरे हिप से इतनी दर्द है कुछ कहने की नहीं। तो हम मौलाना साहब से पूछना चाहते हैं कुछ इसके बारे में भी बता दें। अब क्या हमें सेब का जूस जो बताया था वो क्या हमें रोकना पड़ेगा? ठीक, थोड़ा सा इंतजार। पहले बहन ने जो सवाल किया है शुगर से मुताल्लिक, मजाज साहब कर मैंने दिया। कल बता दिया था, असल में तो प्रोग्राम सुना नहीं इन्होंने सही, कि शुगर के तमाम मरीज दोबारा से सब नोट कर लें, बेहतरीन दवा है, इंशाअल्लाह ताला शुगर आपकी कंट्रोल हो जाएगी। एक तो 100 ग्राम कलौंजी, 100 ग्राम गेहूं, 100 ग्राम जौ और 100 ग्राम खाने का गोंद, इसे 4-5 गिलास पानी में खूब अच्छे से पका के, जब पक के पानी कम रह जाए उसे छान के बोतल में भर लें। उसके बाद दोबारा उसे 3 गिलास पानी में पकाएं, और उसे जब वो पक के कम रह जाए तो उसे दोबारा से उसी बोतल में भर लें, और फिर 1 कप रोज उसका पीना शुरू कर दें सुबह को निहार मुँह। 10 दिन तक पीने के बाद 1 दिन छोड़ के पीना शुरू कर दें। इंशाल्लाह 1 महीने में शुगर जो है वो कंट्रोल आ जाएगी। मिठाई और फल बंद रखें। जो उनको सांस में प्रॉब्लम है उसके लिए मैंने उन्हें जैतून का तेल बताया था, आधा चम्मच सुबह शाम पीना है उन्हें जैतून का तेल, बल्कि 3 टाइम पी लें, सुबह दोपहर शाम। और नाक में अपने सरसों का तेल 1 बूंद डाला करें सुबह शाम, और इनहेलर जब तक लें जब तक ये चीज़ें मतलब इनके ऊपर असर ना करने लगे। 15-20 दिन 1 महीना लगेगा। एक और काम ये करें कि इन्हें शुगर है, बहुत शहद कम लिया करें, 3-4 काश अदरक की खाई और आधा चम्मच शहद चाट लिया, उससे भी इनकी जो प्रॉब्लम इन्हें इनहेलर लेना पड़ता है वो ख़त्म हो जाएगी। या सलाम या मोमिन या अल्लाह 300 बार, या रहमान या रहीम या करीम 300 बार, और ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन 40 बार। ये तो बड़ी जो इन्होंने पहला सवाल किया है। दूसरे, इनके हस्बैंड को गैस बनती है, 1 चुटकी कलौंजी सुबह को निहार मुँह लेनी है रोज़, और मेथी के बीज और कलौंजी और हींग, 100 ग्राम मेथी बीज, 100 ग्राम कलौंजी और 10 ग्राम हींग पिसवा के रख लें, और आधा चम्मच खाने के बाद दोनों टाइम गर्म पानी से लें। इंशाल्लाह गैस बिल्कुल बंद हो जाएगी। और उन्हें ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह अपने हस्बैंड को बता दें, वो 300 बार कम से कम रोज़ पढ़ा करें। नमाजों की पाबंदी रखिए। दिल्ली से रोजीना, फरमाइए बहन सवाल क्या है? रोजीना, हमें सुन पा रही हैं आप? हेलो, हाँ, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी बहन। जी, मेरा सवाल ये है कि मेरे भाई की बहुत तबीयत खराब रहती है, वो बीमार रहता है, उसको पीलिया हो गया है और पथरी है, इंफेक्शन है, बहुत बीमार है। पथरी कहाँ है? जैसे आए बहुत बीमार रहता है। पथरी कहाँ है? गॉल ब्लैडर में या गुर्दे में? गुर्दे में। ठीक है जी मजाज साहब। एक तो उन्हें पीलिया के लिए 3 मुनक्का सुबह दोपहर शाम खानी है, और लसूड़े आते हैं, लसूड़े बाजार से मिल जाएंगे, सूखे बीज होते हैं, उन्हें पिसवा के या कुटवा के रख लें घर में, और 1 चम्मच खाने के बाद दोनों टाइम लें। और या रहमान या रहीम या अल्लाह 300 बार और 40 बार आयत करीमा। ये तो हो गया लीवर के लिए, उनके लिए पीलिया दूर हो जाएगा इंशाल्लाह। और तीसरा काम ये भी कर लें कि 15 पुदीने की पत्ती और 5 छोटी इलायची 1 गिलास पानी में खूब अच्छे से उबाल के, जब पानी पक के कम रह जाए उसे छान के उन्हें पिला दें। 15 दिन में पीलिया उनका ख़त्म हो जाएगा। जो उनकी गुर्दे में पथरी है उसके लिए कूट मिट्टी, मेहंदी पत्ता और कलौंजी का सफ़ूफ बना के रखें। आधा चम्मच खाने के बाद तीनों टाइम लें। और
2 किलो नींबू मंगा के उनका रस निकाल लें और कांच के बर्तन में भर के रख दें और उसमें 3 कौड़ी डाल दें। कौड़ी आती है समुद्र के किनारे जो मिलती है, वो देसी दवाई वालों को यहाँ मिल जाएगी 2-4 रुपए की 3 कौड़ी, वो उसमें रस में छोड़ दें नींबू के, तो सुबह तक वो उसमें घुल जाती है। तो सुबह से 3 चम्मच रोज़ उन्हें देना शुरू कर दें। इंशाल्लाह रस ख़त्म होने से पहले पहले पथरी टूट के बाहर पेशाब के रास्ते निकल जाएगी। 1 चम्मच शहद गर्म पानी में सुबह शाम पिएं, जिससे गुर्दे में दर्द ना हो, और या वहाब कम से कम 1000 बार रोज़ पढ़ें। हैदराबाद से आयशा जी, बहन सवाल बताइए। वालेकुम अस्सलाम। इतनी खुश हूँ आज आपकी कॉल लगी। मैं आपका प्रोग्राम बहुत दिलचस्पी से देखती हूँ और रोजाना देखती हूँ। जिस दिन भी मैं प्रोग्राम नहीं देखती तो उस दिन मेरा दिन अच्छा नहीं गुजरता है। मैं आपको बहुत याद करती हूँ। ऐसे मैं आपकी बेटी और दिया बहन और दी मैया आपके खानदान में पैदा होती, मुझे बहुत पसंद है आप और आपका बात करने का अंदाज, और मौलाना साहब जितने भी यहाँ पे आते हैं बहुत अच्छा बोलते हैं, वो बहुत पसंद है। जी बताइए। मेरे शौहर है ना शराब के आदी है, मैं उनके लिए बहुत दुआएं मांगती हूँ, बहुत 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 कोशिश करती हूँ, लेकिन फिर भी वो छोड़ते नहीं है। मेरे तो बच्चे है, बेटा है बेटी है। बेटा 2nd ईयर कर रहा है और बेटी 9th क्लास में लगी। मेरे को रहने के लिए काफी घर भी है, हमें हमारे खाने पीने में कोई कमी नहीं करते हैं, लेकिन वो पीते हैं और उन्हें थायराइड भी आ गया और उन्हें कोलेस्ट्रॉल भी आ गया और जोड़ों में दर्द भी आ गया। समझाने के बाद भी वो शराब में छोड़ दें। मेरी सास भी नमाजों की पाबंद है और वो ताजुब भी पढ़ती है, बहुत दुआएं मांगती है, वो ज़ईफ है, 80-85 की बरस की होंगी वो। और जैनाबाद जी वो मेरे शौहर है ना, मेरे माँ बाप से मेरी दूर रख दिए। 17-18 साल हो गए मेरी शादी होते। मेरे भाई बहनों से, भाइयों से, माँ से मिलने नहीं देते। बस नहीं रहती हूँ, मैं सबर करते हुए रहती हूँ, उन से कोई कॉन्टेक्ट नहीं है। उनकी खैर में खैरियत नहीं, यहाँ तक कि उन्होंने बोल दिया उन्हें कोई मरे भी तो उनकी जाना हुई। बहुत बड़ी आजमाइश है बहन, वाकई आपके लिए बहुत बड़ी आजमाइश है कि जीते जी आपको जो है सबसे दूर कर दिया उन्होंने। अल्लाह ताला हालात ज़रूर बेहतर करेगा। नाजिया का सवाल, वजह साहब नाजिया ने जो आज का मौजू है उसे छेड़ा है कि अल्लाह ताला बंदे को वहीं आजमाता है जहां उसका दिल होता है। अगर वो माल है तो माल की आजमाइश, औलाद की या किसी शख्स की या फिर इख्तिदार की, दौलत की, नशे, किसी भी चीज़ की जो आजमाइश होती है जहाँ उसका दिल होता है वहीं आजमाता है। तो ऐसे में सब्र कैसे करें छिन जाए तो? असल में पहले तो ये देखना पड़ेगा ना दी किसकी थी वो। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, हम तेरी तरफ से आए हैं, तेरी तरफ जाएंगे। हाँ। हर चीज़ का यही मामला है। अगर ये यकीन हो कि ये सब कुछ हमारा अल्लाह का दिया हुआ है, हमारी अपनी सलाहियत का नहीं है, अगर हमने कारून और हमान नहीं बनना, तो हमें हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तालीम यही दे गए हैं कि सब कुछ अल्लाह ने तुम्हें दिया है और वो कभी भी किसी से कुछ भी ले सकता है। देखिए जी, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या उनकी औलाद आल जितनी भी आल बैत, उनसे ज़्यादा किसी को नहीं आजमाया गया। आप ये देखेंगे हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जो हमने बताया है, क्या क्या नहीं आजमाया गया उनसे। कितने घर के बंदे उनके सामने कैसे तड़प तड़प के जान दिए। नाजिया या हम जैसे लोग, कमज़ोर लोग, हमारी क्या आजमाइश है। अगर हल्की फुल्की आजमाइश आ भी जाए और उसके बाद खुद ही कह रहे हैं कि अल्लाह तवज्जो कर देता है इबादत की तरफ, तो ये उसकी मेहरबानी है कि मैंने शुरू में जो हदीस पेश की है वो इसीलिए की है कि जब अल्लाह की तरफ से कोई मुकाम अल्लाह तय कर देता है और ये देखता है कि इसके बस का नहीं है इस मुकाम तक पहुँचना, तब अल्लाह की तरफ से मुसीबतें और परेशानियाँ आती हैं और उन पर फिर सब्र की तलकीन भी करता है। अल्लाह सब्र भी देता है और उस सब्र के एवज़ में उसे वो मुकाम मिल जाता है जो उसके लिए पहले से तय कर दिया जाता है। तो नाजिया को इंशाल्लाह अल्लाह कोई मुकाम देना चाहते होंगे। जो बेटी आप मेरी तरफ से मतलब मुबारकबाद की मुस्तहिक हो कि अल्लाह ने इतनी समझ दिया आपको कि आप ये बात समझ रही हो कि अल्लाह की तरफ से आजमाइश है, उसने फिर इबादत की तरफ आपको डाल दिया। तो बहुत बहुत मुबारकबाद और अल्लाह आपको इसमें पूरा उतारे। जी, हिप्स में जो तकलीफ है चलते चलते, अगर ये सवाल मुकम्मल, उसमें ये हल्दी वाला दूध पी लें 5-4 दिन, इंशाल्लाह ताला हिप्स की तकलीफ खत्म हो जाएगी। जी, नुसरत जहां है हमारे साथ, फरमाइए नुसरत जहां, सवाल क्या है? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी हमारा लड़का है 12 साल का, उसके कान के पास गिल्टी है। मौलाना साहब से पूछना चाहते हैं कि इसकी दवा के बारे में बता दें। मेरा भाई है, उसके जो है खाना खाता है तो उल्टी होती है, खाना खा ही नहीं पाता है। ये जो आपने बच्चे के बारे में बताया, ये गिल्टी कान के लौ के पास है? जी गिल्टी कान के पास है। मैं बताता हूँ, दवा करते हैं सही नहीं हो रहा है, कैसी दवा भी चल रही है। ठीक है, थोड़ा सा इंतजार। शाजिया हैं आगरा से, फरमाइए आपका सवाल क्या है? हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम।
میرا سوال یہ ہے بیماری سے ایک تو یہ ہے کہ میری گردن میں بہت درد رہتا ہے اندر نسوں میں بہت مطلب تنگی رہتی ہے وہ اور دوسرا یہ ہے ہمارے ایک ملنے والے کی لڑکی ہے اس کو بیچاری تو بہت دوڑے گرتے ہیں بے ہوش ہو جاتی ہے وہ لڑکی اور باقی تیسرا سوال میرا یہ ہے کہ مطلب سامنے میں بہت مطلب کھانا بنتا ہوا دیکھتی ہیں. ٹھیک ہے تھوڑا سا انتظار پہلے ہم سوال لے رہے ہیں عائشہ صاحبہ کا جو انہوں نے سوال کیا تھا شوہر شراب بھی پیتے ہیں جی اسی طرح جو ہے وہ گھر والوں سے ملنے نہیں دیتے تو یہ ان کا رویہ اور ان کی یہ شراب نوشی دونوں کو ایک ساتھ لے لیتے ہیں. اصل میں جب حرام کام میں ملوث ہوتا ہے نا انسان تو وہ انسانوں کے زمرے سے لگ بھگ نکل ہی جاتا ہے کیونکہ خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بات فرمائی ایک بار کہ جب حرام کام میں ہوتا ہے تو ایمان نکل کے پرندے کی طرح اس کے سر پہ ڈولتا رہتا ہے. تو اس کیفیت میں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ میں کتنا ظلم کر رہا ہوں. انہیں یہ چاہیے نشہ چھڑانے کے لیے. ایک تو سورہ حجرات ہے قرآن میں 49 نمبر سورت اس میں 29 نمبر سورت ہے نہیں 49 نمبر سورت ہے اس کی 7 نمبر آیت کا ورد کریں ایک تو اور کالے تل انہیں کھلائیں 1 چمچ کالے تل پیس کے دودھ میں یا چائے میں کہیں میں ملا کے انہیں روز دینا شروع کر دیں. جب وہ سوتے ہوئے ہوں تو ان کے اوپر 21 بار یا شہید سرانے کی طرف کھڑے ہو کے دم کریں اور 21 بار سورہ اخلاص 3 بار درود آگے پیچھے اور 21 بار سورہ اخلاص قل اللہ احد والی سورت بسم اللہ کے ساتھ ہر بار پڑھ کے پائنتیوں کی طرف کھڑے ہو کے دم کریں. تیسرا کام یہ کریں کہ جمعرات کی رات میں 1000 بار یا ولی پڑھ کے ان کے لیے اللہ سے دعا کریں کہ اللہ ان کا نشہ چھڑا دے اور مزاج درست کر دے. تھائرائڈ وغیرہ کی بھی شکایت ہے جوڑوں کا درد ہے اس کے لیے کیا کریں؟ ہاں جوڑوں کے درد کے لیے انہیں چاہیے کہ کوٹ مٹی مہندی پتہ اور کلونجی آدھا چمچ کھانے کے بعد 3 ٹائم لیں اور 3 انجیر نہار لیں اور رات کو ہلدی والا دودھ پئیں. یہ اور یا سلام یا اللہ کم سے کم 1000 بار پڑھیں. تھائرائڈ کے لیے گولی جو ڈاکٹر نے ریکمنڈ کی ہوگی وہ کھاتے رہیں صبح کو نہار منہ اور پیاز چھیل کے بیچ میں سے 2 ٹکڑے پیاز سے کر کے دونوں ہاتھوں میں پکڑیں اور گلے پہ اس طرح سے ملیں. کچھ دنوں میں انشاءاللہ تھائرائڈ بالکل نارمل آ جائے گا لیکن وہ ٹیبلٹ صبح والی جو ہے وہ بنا ڈاکٹر سے پوچھیں نہ چھوڑیں بالکل بھی. جی کانپور سے شیریں جی بہن بتائیے سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بہن میم آپ کا پروگرام بہت اچھا لگتا ہے اور آپ کو دیکھ کے بہت خوشی ہوتی ہے. اللہ آپ سب کو ہمیشہ خوش رکھے. جی بتائیے سوال. ہم لوگ کے دانت میں کیڑے بہت لگتے ہیں اور مسوڑے جو ہوتے ہیں دانت سے ہٹنے لگتے ہیں دانت میں بہت پیلا پن اس کے لیے بتا دیجیے. بہت شکریہ آپ کا. ٹھیک ہے تھوڑا سا انتظار کاغذ قلم ضرور رکھیے گا. ترنم پیلی بھیت سے جی بتائیے ترنم سوال کیا ہے؟ جی السلام علیکم آپ دونوں کو. وعلیکم السلام. بہت مشکل سے فون لگایا باجی کئی دنوں سے بہت دنوں سے ٹرائی کر رہی ہوں فون نہیں لگ پا رہا ہے. جی الحمدللہ. سب سے پہلے تو مولانا صاحب سے دعا کی درخواست ہے. ہمارے گھر میں بہت پریشانی آ گئی ایک دم سے بیماریاں پریشانیوں نے گھیر لیا. اللہ تعالیٰ سب کو شفا دے. ہارٹ کی پرابلم ہے اور میرا MRI کرایا پیٹھ میں درد ہوتا تھا بہت دن سے تو اس میں MRI میں 2 جگہ نس ہے جو دب رہی ہے اور ریڑھ کی جو گڑیے نہیں ہوتے تو اس میں گیپ آ گیا ہے اور بہت ڈر لگ رہا ہے. دعا کھانا بنانا سب سے ہوتا ہے بتا ہمیں. اور میں نے خواب دیکھا تھا اس میں دیکھا ہے کہ قبر جیسے میں ختم ہو گئی ہوں اور قبر مجھے رکھا جا رہا ہے اور پھر میں ایک دم سے زندہ ہو گئی تو میں اٹھی سب لوگ خوش ہو رہے ہیں تو میں کہیں اللہ تعالیٰ اگر میں ابھی چلی جاتی تو میرا حساب کتاب ہوتا اور میں زندہ ہو گئی ہوں اور اللہ تیرا شکر ہے. یہ خواب بہت کچھ کہہ رہا ہے. ذرا انتظار خواب کو بھی آپ کے ہم ضرور لیں گے لیکن پہلے جو کیفیت ہے ان کے شوہر کو ہارٹ پرابلم ہے خود ان کی نسیں دب رہی ہیں تو ان دونوں کے لیے کوئی وظیفہ. ہاں ایسا ہے ایک تو یہ لا حول ولا قوت الا باللہ 300 بار دونوں میاں بیوی اور ان ربی علی کل شیء حفیظ 100 بار اور چلتے پھرتے یہ درد کے لیے اپنے یا سلام یا اللہ پڑھیں اور ہلدی والا دودھ رات میں پئیں. 3 لونگ 3 کالی مرچ تھوڑا سا نمک 1 گلاس پانی میں ابال کے اور جب وہ پک کے کم رہ جائے پانی چھان کے وہ سامان پھینک دیں اور پانی پی لیا کریں. ان کی جو کمر کی رگیں ہیں سب انشاءاللہ تعالیٰ کھل جائیں گی. اور کوٹ مٹی مہندی پتہ اور کلونجی پسوا کے رکھیں اس میں سے آدھا چمچ 3 ٹائم کھانے کے بعد لیں. کمر کے نیچے تکیہ رکھا کریں لمبا کر کے 10 منٹ کے لیے جب نیند آنے لگی نکال دیا روز رات کو. اور کوشش کریں ہارڈ گدے پہ لیٹیں یا تخت پہ لیٹیں. تو یہ تو ان کی کمر کے لیے ہو گیا. ان کے ہسبینڈ کو جو ہارٹ کی تکلیف ہے یا وہاب کم سے کم 1000 بار وہ دل کے لیے پڑھیں اور آدھا کپ پیاز کا رس پئیں. پیاز کو کدو کس میں گھس کے یا گرائنڈر میں پیس کے کپڑے میں ڈال کے نچوڑ لیں. پون کپ آدھا کپ کے قریب پیاز کا رس روز پینا شروع کر دیں. اور ایک ارجن کی چھال آتی ہے وہ آدھا چمچ کھانے کے بعد دونوں ٹائم سادے پانی سے لے لیا کریں.
इंशाअल्लाह ताला दिल की कोई बीमारी उन्हें रहेगी नहीं। 2 छोटी इलायची सुबह शाम खा लिया करें, अगर नस बंद होगी तो नस भी खुल जाएगी, ब्लड प्रेशर भी नॉर्मल होगा। खदीजा और आयशा इन दोनों से ज़रूर बात करेंगे, फ़ोन लाइन पे रहिएगा। जो इन्होंने ख्वाब देखा है और जो इनकी अभी कैफियत है मजाज साहब, दोनों में बड़ा गहरा रब्त है। ये ख्वाब क्या कह रहा है? नहीं, बिल्कुल ठीक ख्वाब है, कोई घबराने वाली बात नहीं है। और लेकिन ये जो परेशानी इनके ऊपर आ रही है, मेरी राय ये है कि रात में 2 रकात नमाज नफिल सलातुल तौबा शुरू कर दें वित्रों से पहले, और अल्लाह से दुआ ये करें कि अल्लाह कोई परेशानी, कोई आजमाइश या कोई गलत मामला हो गया हो तो दूर कर दे इसे। और तेरी इन्ना रब्बी अला कुल्ली शैइन हफीज़ जो मैंने बताई है वो इसी परेशानी के लिए है। एक अजान भी दिलवाएं अपने घर में कम से कम 15-20 दिन, इंशाअल्लाह ताला सारी परेशानियाँ दूर हो जाएंगी। बिल्कुल मजाज साहब, और ये जो बीमारी है ये इंसान को मौत की याद दिलाती है, और जो जिंदगी के कुछ दिन बचे हुए इंसान के पास ये फिक्र आखिरत के बिल्कुल लिए है। बिल्कुल बिल्कुल। खदीजा साहिबा MP से, जी बताइए बहन सवाल क्या है? जी अस्सलाम वालेकुम आप दोनों हजरात को। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मेरा सवाल तो कोई नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, बस मुझे ये कहना था कि बहुत अच्छा आज का आपका टॉपिक डिस्कशन था, इतनी प्यारी बातें आप लोगों ने बताई, बहुत बहुत आप लोगों का शुक्रिया। आप दोनों अहबाब का बहुत शुक्रिया, और अल्लाह का भी शुक्र है कि उसने हमारे रहनुमाई के लिए राह निजात को जरिया बनाया। अल्लाह पाक आप लोगों को सेहत दे और हर मामलात में खैर और आसानी फरमाए। आमीन आमीन। बहुत शुक्रिया खदीजा, अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी को भी खुशियों और खुशहाली से भरपूर रखे। इसी तरह आप अपने जज्बात हम तक पहुंचाती रहिए, हमारी हौसला अफजाई करती रहिए। आप हमें और हम आपको अपनी दुआओं में इंशाअल्लाह हमेशा याद रखें। आयशा रामनगर से, जी बताइए बहन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हमारे अम्मी का जान तबीयत बराबर नहीं, पावा में दर्द, ऐसा कंबर में दर्द, डॉक्टर को सब दिखाए, किडनी में कंकर है कर को बोले, स्कैनिंग कराए तो नॉर्मल कर को आया। ठीक वो वास्ते पूछेंगे कर को फोन करे तो। ठीक है, थोड़ा सा इंतजार, क्योंकि आपसे पहले हम एक सवाल ले लें। 12 साल का बच्चा है और कान के पीछे गिल्टी है, मजाज साहब ये क्या चीज है? हाँ, ये कई बार रसौली हो जाती है बच्चों को कान के पीछे। उसमें ये करें कि कस्ते शीरी जो कूट मिट्टी भी कहलाती है वो पिसवा के रख लें, और आधा चम्मच उसे खाने के बाद दोनों टाइम दें, और 3 मुनक्का बिना बीचे रात को सोते हुए उसे दें, और या रहमान या रहीम या अल्लाह याद करा दें। 1 तस्बीह पढ़ लिया करें, सिर्फ बच्चा है छोटा, इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे 40 दिन में उसकी गिल्टी खत्म हो जाएगी। मजाज साहब अकरारे जरूर कराया करें उसे। ये कोई फिक्र की बात है? नहीं, फिक्र की बात नहीं है, असल में कई बार नज़ले की वजह से ना वो इकट्ठी हो जाती है अंदर रगे, तो वो इंशाल्लाह इससे घुल जाएंगी। एक तो नमक के पानी के गरारे कराएं, कस्ते शीरी दें, और मुनक्का 3, और 3 काजू भी दे दें 10 दिन तक इंशाल्लाह। सादे काजू? जी, सादे सफेद काजू। बहुत बहुत शुक्रिया। खाना खाते ही कै हो जाती है इनके भाई को? हाँ, उन्हें लसूड़े कुटवा के रख लें, 10-20 रुपए के लसूड़े मंगा के, और आधा चम्मच खाने के बाद तीनों टाइम दें उन्हें, और 3 मुनक्का सुबह दोपहर शाम, और 3 लौंग पीस के गर्म पानी में डाल के पी लिया करें। अगर उल्टी का मन हो, खाना खाने के बाद देखें जैसे कि उल्टी आने को हो रही है, 3 लौंग पीसी है, थोड़े से निवाए पानी में मिलाई और पी गए, इंशाअल्लाह ताला उल्टी हमेशा के लिए बंद हो जाएंगी। इन्ना रब्बी अला कुल्ली शैइन हफीज़ 100 बार, अल्लाह हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह 300 बार पढ़ के अल्लाह से दुआ करें। जी, ख्वाब में खाना बनते हुए पकते हुए देखना अच्छा है, बहुत बढ़िया। असल में खाने का जो मामला है वो पक्केगा तो बटेगा ना, बस बांटने की नियत कर देंगे इस तरह से। सही कहा। सबिहा जी फरमाइए, सवाल क्या है आपका? हेलो जी बहन फरमाइए। हम आप दोनों को सलाम वालेकुम शकुतवाजी। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी ये हमारे ये जिस हमारे गाँव में बताइए, हमारी डॉक्टर ने बच्चेदानी में, तो आप इसके लिए कोई दुआ या वजीफा आप बता दें हमारे लिए। ठीक, गौर से सुनिए मजाज साहब, ये सवाल जहन में रखिएगा। फिरोज खान साहब हैं फोन लाइन पर। जी बताइए फिरोज साहब, क्या सवाल है? हेलो, अंदर की बीमारी आवाज? जी जी बिल्कुल, आपकी आवाज पहुंच रही है, फरमाइए। आपको सुन पा रहे हैं फिरोज साहब, सवाल बताइए। जी अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम फिरोज खान है। टीवी की आवाज बंद कर दीजिए फिरोज साहब। हमें सुन पा रहे हैं भाई? अगर हमें आप सुन पा रहे हैं तो अपना सवाल बताइए। टीवी हो गई है सर, और मैं मौलाना साहब से ये दरख्वास्त करता हूँ कि मेरे बच्चे के हक में दुआ कीजिए, और उसके लिए कुछ बताइए कि हमारे बच्चे को जल्द से जल्द उस बीमारी से निजात अता करे। अल्लाह निजात अता फरमाए। माजरत के साथ, क्या आपने टीबी कहा है? टीबी, हाँ। कितनी उम्र है बच्चे की? बच्चे की उम्र क्या है? मेरे बच्चे की उम्र 8 वर्ष है। बुखार तो नहीं है? 8 साल। 8 साल। बुखार आता है? खांसी? जी बुखार आया, बुखार तो नहीं आ रहा है, मगर उसको टीबी का है।
उम्र 8 वर्ष। जी, खांसी भी होती है? जी। अच्छा, ठीक है। मुंह से खून तो नहीं आता? ये बताइए, मुंह से खून भी आता है? जी आती है। ठीक है, मैं बताता हूँ। गौर से सुनिए जी मजाज साहब। बच्चे के लिए इन्हें चाहिए कि कस्तेशीरी जो कूट मिट्टी कहलाती है वो आधा चम्मच खाने के बाद दोनों टाइम उसे दें, और 3 काजू रोज दें, और 3 मुनक्का रोज रात को। 6 महीने इलाज कर लें, इंशाल्लाह हमेशा के लिए टीबी का असर ख़त्म हो जाएगा। अगर खांसी रहती हो तो पिसी हुई अजवाइन पीस के, आधा चम्मच अजवाइन वो हल्का सा उसमें नमक मिला के, और वो आधे चम्मच शहद में मिला के उसे चटाया करें, इंशाल्लाह खांसी भी ख़त्म हो जाएगी। जी, मुझे पैरों में दर्द बताया था आयशा साहबा ने रामनगर से, क्योंकि वालदा के पैरों में बहुत तकलीफ है और शायद गुर्दे में पथरी भी है। नहीं, गुर्दे में पथरी नहीं, पैरों में दर्द है इनके। इनको कूट मिट्टी, मेहंदी पत्ता और कलौंजी आधा चम्मच खाने के बाद तीनों टाइम, और 3 इंजीर सुबह को निहार मुँह। पथरी अगर होगी तो पथरी भी बाहर आ जाएगी इंजीर से इंशाअल्लाह ताला। और या वहाब कम से कम 1000 पढ़े चलते फिरते, या सलाम या अल्लाह पढ़ती रहे, और हल्दी वाला दूध पिया करें पैरों के दर्द के लिए। दांत पीले हो गए हैं, दांतों में कीड़ा लग जाता है जी, उसके लिए इन्हें केले को मैश करके ना, मुलायम करके प्लेट में, और वो टूथपेस्ट की तरह दांतों पे और मसूड़ों पे बहुत अच्छे से मलें। 5 मिनट के बाद कुल्ली कर लें। अजवाइन पीस के रख लें और उसे रात को दांतों पे मल के सोएं, मसूड़ों पे, दांतों पे अच्छे से, और कुल्ली सुबह को करें। इंशाअल्लाह ताला दांतों की तमाम बीमारियां दूर हो जाएंगी। अगर दांतों में हिलना भी आ गया हो कीड़ों की वजह से, तो एक कीकर की छाल आती है, कीकर की छाल ले लें, और लाल वाली फिटकरी थोड़ी थोड़ी, दोनों चीज़ें पानी में डाल के उबाल लें बहुत अच्छे से, और उसकी कुल्लियाँ करा करें दिन में। इंशाल्लाह 3 या 4 दिन में दांत सफ़ेद भी हो जाएंगे और कीड़ा भी ख़त्म हो जाएंगे। तेलंगाना चल रहे हैं, एक बहन हमारे साथ हैं, अपना नाम बताइए और सवाल भी। ऐसा लगता है कि इनसे राब्ता नहीं रहा। मजाज साहब, इस दौरान के कुछ और कॉल्स हम तक पहुंचे, सवाल फिर वहीं पर आकर रुकता है कि इंसान जो शिकायत कर बैठता है तो क्या ये उसका अजर कम कर देती है? असल में देखिए जी, हमें तो अल्लाह से अच्छी तवक्को रखनी चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को सारी कमज़ोरी हमारी पता है, और ये भी पता है कि इनके असल में विल दे के ही तो भेजा है। अब अगर आजमाइश अल्लाह ने करनी है तो लाज़िम बात है हमें इख्तियार देगा कि हम माने या ना माने। अब ये जो शिकायत है ये अपने इख्तियार का नाजायज़ फ़ायदा है कि कोई भी मखलूक आप उठा के देख लें, कोई भी क्रिएशन अपने क्रिएटर से कोई शिकायत नहीं कर सकती। इंसान को अल्लाह ने सलाहियत, अल्लाह ने इंसान को ये सलाहियत दी है कि वो अपने अल्लाह से शिकायत भी कर सकता है, क्योंकि उसके पास इख्तियार है। अब उस शिकायत से ही बचना है, तभी आजमाइश में आप पूरे उतरेंगे। लेकिन शिकायतें पैदा होती हैं, लेकिन उस पर तौबा भी अल्लाह ने दी है। तौबा अल्लाह की गोद है, अगर गलती हो जाए तो बच्चा माँ की गोद में पहुंच जाता है। तो अगर आजमाइश आने पे कोई शिकायत पैदा भी हो तो फौरन तौबा करे, अल्लाह की गोद में आ जाए। बहुत प्यारी मिसाल थी मजाज साहब, वाकई बहुत प्यारी बात कही। वाराणसी चल रहे तंजीला हमारे साथ हैं। जी बताइए तंजीला, सवाल क्या है? हेलो जी बताइए बहन, सवाल क्या है? हाँ, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बाजी, हमारी अम्मी के पैर में एड़ी में बहुत दर्द रहती है। हाँ। उस दर्द का इलाज बताइए। शुगर तो नहीं है? उन्हें शुगर तो नहीं है? नहीं, शुगर नहीं है। चलती फिरती है तो उनके पैर में बहुत दर्द रहती है एड़ी में। ठीक है, गौर से सुनिएगा। जी मजाज साहब। बेटा 1 चम्मच शहद उन्हें आप गर्म पानी में दिया करें, सुबह दोपहर शाम 3 टाइम कम से कम, और 3 इंजीर सुबह को निहार मुँह उन्हें दे दें, और कूट मिट्टी, मेहंदी पत्ता, कलौंजी पिसवा के रखें। आधा चम्मच खाने के बाद तीनों टाइम दें, और अगर हो सके तो रात में हल्दी वाला दूध भी उन्हें पिला दिया करें सोते हुए। या सलाम या अल्लाह, या सलाम या अल्लाह कम से कम 1000 बार पढ़ें, और कम से कम एक तस्बीह या रहमान या रहीम या अल्लाह की पढ़ लिया करें। दर्द ख़त्म हो जाएगा हमेशा के लिए इंशाअल्लाह। राजस्थान से ज़ेबुन्निसा, फरमाइए बहन, सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा लड़के का ना बच्चे नहीं होते, 5 सालों के। ठीक है, प्रॉब्लम इनके बच्चे को नहीं बनते इनका। हाँ, ये मैं पूछना चाह रहा जी जी मजाज साहब। डॉक्टर का बहुत दिखा लिया, बहुत जांच करा ली। एक तो आम की गुठली आती है, देसी दवाई वालों के यहाँ मिल जाएगी, सूखी आम की गुठली, उसे पिसवा लें। 1 चम्मच अजगन पाउडर और 1 चम्मच आम की गुठली पिसी हुई रात को दूध से देनी है उसे, और 1 चम्मच इसबगोल की भुस्सी मिला लिया करें साथ में। तीनों चीज़ें अलग अलग मुंह में रखे और एक घूंट दूध पी के उन्हें निकल लें, और ऊपर से बाकी का दूध पी लें। 5 छुहारे रात को गर्म दूध में भिगो दें, और सुबह को गर्म ही करके उसे गुठली निकाल के छुहारे दूध में रात को भिगो दें,
اور صبح وہ اسپون سے چھوارے کھائے اور اوپر سے وہ دودھ پی لیا. اور ان ربی علی کل شیء قدیر ایک تسبیح لا حول ولا قوت الا باللہ 300 بار پڑھیں, انشاءاللہ کیٹانو بننے شروع ہو جائیں گے دوبارہ سے. انشاءاللہ. مجاز صاحب پھر ہم آ رہے ہیں اس سوال کی جانب کہ اللہ تعالیٰ جب انسان کو آزماتا ہے تو اس کی بہتری مقصود ہوتی ہے, اس کی بھلائی مقصود ہوتی ہے, لیکن انسان یہ سوچتا ہے کہ میں ہی کیوں, اتنے سارے لوگ ہیں, اتنوں میں صرف میں ہی کیوں. جیسے آپ نے کہا کہ ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے الگ الگ انٹلیکٹ دیا ہے, اس کی فکر, اس کا شعور دوسرے سے مختلف ہے. ایک پڑھا لکھا سمجھدار انسان جو ہے وہ جانتا ہے کہ اس میں میری آزمائش ہے, اس کا مطلب میری بہتری ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بخار ہے, مومن کو اگر کانٹا بھی چبھتا ہے تو اللہ کی طرف سے اس میں کوئی بھلائی ہے یا اس کے لیے نیکی لکھ دی جاتی ہے. بخار کی مثال اس طرح دی ہے کہ جیسے درختوں سے سوکھے پتے جھڑتے ہیں, اس طرح انسان کے گناہ جھڑتے ہیں. لیکن ایک عام انسان جو بہت زیادہ پڑھا لکھا نہیں ہے وہ اس آزمائش پہ بلبلا اٹھتا ہے, تڑپ اٹھتا ہے اور شکوا کر بیٹھتا ہے. تو یہاں عام لوگوں سے آپ مخاطب ہو کر کیا کہنا چاہیں گے؟ اصل میں بات یہ ہے کہ میں نے جو شروع میں بات کہی تھی کہ اللہ کی نعمتوں پہ زیادہ نظر رکھیں بنسبت اس کے کہ اللہ کی آزمائش ہو. آزمائش جو ہے کوئی معنی نہیں رکھتی اس ٹائم جب آپ اللہ کے قریب ہوں. اصل میں آپ یہ دیکھیں کہ میں اس طرح سے مثال دیتا ہوں, اگر کسی کے دل کے کوئی قریب ہو, اس کا استاد ہو یا ماں سے بہت محبت ہو یا باپ سے محبت ہو, وہ جا کے رات کو 10 بجے یہ کہے کہ بیٹا جا کے فلاں جگہ سے 2 کلومیٹر پہ کوئی جگہ ہو اور یہ دوائی لے کے آؤ, تو وہ خوشی خوشی جائے گا. ٹھیک, دوائی لے کے آیا, پتہ لگا دیکھی پتہ تو اس پہ پڑھا تو یہ تو غلط آ گئی کہ امی نہیں کوئی بات نہیں میں دوبارہ لاتا ہوں. کتنی تکلیف اسے آنے جانے میں ہوئی ہے لیکن احساس بھی نہیں ہوا. اب اگر محبت ہوگی تو وہ تکلیف کا احساس ختم ہو جائے گا. اگر آپ کو اللہ کا قرب حاصل ہے اور آپ کو لگتا ہے کہ میرا اللہ میرے ساتھ کبھی غلط نہیں کر سکتا, مطلب یہ یقین ہو کہ وہ 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے, تو آپ کے منہ پہ کلمے آئیں گی ہی نہیں شکایت کے. اور شکایت کے کلمے آنے کا مطلب ہی یہی ہے کہ اس کا مطلب ابھی جو الستہ بربکم, آپ نے رب نہیں مانا اسے. بالکل, جو اللہ رب العزت نے آپ سے کمٹمنٹ کیا ہوا ہے کہ تیرا رب کون ہے, اگر آپ نے اسے رب مان لیا تو رب کی تو ہر چیز آپ کو منظور ہونی چاہیے, تو اس کی طرف سے جو بھی چیز آئے لبیک. یہاں پہ رکیں گے مجاز صاحب کیونکہ چھوٹو انصاری کولکتہ سے فون لائن پر ہے, لیکن بات یہیں سے آگے بڑھائیں گے کہ جو آزمائشیں ہیں یہ انسان کے عزم اور حوصلے کو جلا کس طرح بخشتی ہیں, مہمیز کس طرح لگاتی ہیں, یہ ضرور جانیں گے. چھوٹو انصاری آپ سے مخاطب ہیں, سوال بتائیے بھائی. چھوٹو انصاری صاحب ہمیں سن پا رہے ہیں آپ؟ ایسا لگتا ہے کہ رابطہ نہیں رہا. جی مجاز صاحب, یہ انسان کے عزم اور حوصلے کو بڑھاتی کس طرح ہے؟ اصل بات یہ ہے کہ اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اور تمام انبیاء کی پچھلی زندگی سامنے ہو تو ہمارے لیے یہ بہت آسان ہو جائے گا کہ جب اتنے بڑے بڑے اور اتنے قریب والے اپنے بندوں کو اللہ نے آزمایا ہے, صحابہ کرام ہوں یا پچھلے تمام انبیاء ہوں, تو ہم تو ہیں کیا چیز, اور ان کی آزمائشیں ہمارے سامنے ہو. جو آپ نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مثال دی ہے, حضرت خباب ایک ہوئے ہیں, ان کو تو آپ یقین کرو انگاروں پہ لٹایا گیا اور جب ان کی کھال جلنے کے بعد چربی پگھلی ہے اس سے انگارے ٹھنڈے ہوئے, اس کے باوجود بھی وہ کلمہ پڑھتے رہے. ایک دن لوہے کی کنگھی بنا کے ان کی کھال اتاری گئی اس کنگھی سے. آپ یقین کریں جب قرآن یہ کہتا ہے کہ یہ کہتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی آگے کہ حضور آزمائش برداشت نہیں ہو رہی, کب کو مدد آئی, وہی اتار دی اللہ نے کہ ان سے کہو ان سے پچھلے لوگوں پہ اس سے کہیں بڑی آزمائش آئی ہیں, انہیں تو ابھی اتنا آزمایا مل گیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم میں کی امت ہونے کی وجہ سے ہمیں اتنا نہیں آزمایا جاتا جتنی پہلی امتوں کو آزمایا گیا ہے, ہم اسی میں بول پڑتے ہیں. بالکل مجاز صاحب, یہاں سورہ بروج کی جو ایک سورہ بروج ہے اس میں اصحاب الاخدود کا واقعہ ہے. کبھی زندگی رہی اور انشاءاللہ ملاقات ہوئی تو وہ اصحاب الاخدود کا واقعہ اپنے ناظرین تک ضرور پہنچائیں گے. چھوٹو انصاری صاحب نے اپنا سوال درج کروا دیا ہے, نام رکھ دیا والدین نے چھوٹو انصاری. اب یہ لفظ چھوٹو چونکہ نام ہے ان کا, شادی میں رکاوٹیں آ رہی ہیں, کوئی شادی کرنے کو تیار نہیں ہے. نہیں تو یہ اب بھی نام چینج کر دیں اپنا, کوئی اس میں دقت تھوڑی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کے نام چینج کیے ہیں ایمان میں آنے کے بعد, سب بالغ تھے جی, تو ایسا کچھ نہیں ہے کہ اسلام میں کیا اپنا نام نہیں چینج کر سکتے. ایفیڈیوٹ دے کے, اخباروں میں دے کے اپنا نام پاسپورٹ میں, آدھار کارڈ میں, ووٹنگ کارڈ میں ہر جگہ بدلوا سکتے ہیں. اور بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کے اصلی نام کچھ اور ہوتے ہیں, ان کو چھوٹو چھوٹو کہتے ہیں. اب انہیں شادی میں اگر دقت آ رہی ہے تو یہ اپنا حکمت عملیہ اپنائیں اور اپنا نام جو ہے کوئی خوبصورت سا نام, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بچوں میں سے کوئی نام لے لیں, ابراہیم نام رکھ لیں, کوئی بھی اپنا نام اپنا
शुरू करें, अब्दुल्ला नाम रखेंगे तो इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्दी शादी हो जाएगी। मैं भी दुआ कर दूंगा इंशाअल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया मजाज साहब स्टूडियो में तशरीफ आवरी के लिए, नाजरीन की रहनुमाई के लिए, और कल भी इंशाअल्लाह स्टूडियो में आपकी मौजूदगी रहेगी, तो इंतजार रहेगा नाजरीन को भी और हमें भी। आज के लिए बहुत शुक्रिया, हमें कल तक के लिए इजाजत दीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।